अस्सलाम वालेकुम, अ वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूँ नादिया नकी। अमेरिका भी बाज़ाब्ता तौर पर ईरान के ख़िलाफ़ इजराइल के साथ जंग में शरीक हुआ और अमेरिका ने अर्ली मॉर्निंग जिसे कहते हैं तीनों तनसीबात ईरान की नेतन्स, फर्दो और इस्फहान में उन पर बमबारी की और उसके बाद सदर ट्रंप की जानिब से ये कहा गया कि तीनों न्यूक्लियर साइट्स जो हैं उनको टारगेट करके और उन्हें तबाह कर दिया गया है। और यहाँ से फिर उन्होंने ये कहा कि अब ईरान जो है वो अमन के लिए तैयार हो वरना बड़ा सानहा हो सकता है। ईरान को धमकी देते हुए अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ये कहना था कि अगर ईरान अमन के लिए राज़ी नहीं होता तो फिर दीगर जो निशाने हैं उनके पीछे जाया जाएगा। इसके बाद ईरान की जानिब से आपने देखा न सिर्फ इसकी शदीद अल्फाज में मजम्मत की गई, इसे UN चार्टर की खिलाफ वर्जी भी करार दिया गया और साथ ही अब्बास इराक़ची साहब ने कहा कि अमेरिका को इसके देर पा नताइज भुगतने होंगे। अभी तक की जो सऊदी अरब की जानिब से भी इस पर तशवीश का इजहार किया गया है, लेकिन इजराइल ने इसका खैर मकदम किया है, यानी अमरीकी साथ को और अमेरिका की बॉम्ब जो उन्होंने किया है न्यूक्लियर साइट्स के ऊपर। और इसके साथ साथ हमने ये भी देखा कि सऊदी की जानिब से इसको तशवीश का इजहार भी किया गया, लेकिन पाकिस्तान की जानिब से शदीद अल्फाज में इसकी मजम्मत भी की गई और कहा गया कि UN चार्टर की खिलाफ वर्जी है। अब यहाँ से क्या ये जंग ख़त्म हो जाती है? यहाँ से क्या इसे महदूद किया जा सकता है, या फिर ईरान जो इस वक्त कह रहा है और जिसका बयान है कि देर पा नताइज भुगतने पड़ेंगे, ये जंग मज़ीद फैल सकती है? इसी पर आज बात करेंगे। इन्फो ज़मीर अकरम साहब साबिक सफ़ीर हैं और ब्रिगेडियर रिटायर्ड वक़ार हसन साहब दिफाई तज्ज़िया निगार। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। ज़मीर अकरम साहब, अमेरिका की जानिब से पहले तो इस पर आते हैं, वो मैं बाद में जिक्र करना चाहूँगी कि जितना वक्त उन्होंने दिया था जौहरी तनसीबात को निशाना बनाना और B2 बॉम्बर्स की ज़रिए किया गया और उन्होंने बड़ा इसके ऊपर प्राइड भी लिया है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी ट्रुथ फॉर सोशल पर जा कर के कि ये काम सिर्फ अमरीकी मिलिट्री ही कर सकती थी, और जिस तरह से उनके अब जहाज़ वापस भी आ गए हैं और उन्होंने एक तरह से कहा कि हमने इजराइल का साथ देते हुए जो हमारा टारगेट था कि न्यूक्लियर जो उनकी सलाहियत है ईरान की, उसका ख़ात्मा वो हमने कर दिखाया है और मज़ीद भी हम कर सकते हैं अगर ईरान राज़ी नहीं होता अमन के लिए। यहाँ से आप क्या समझते हैं, क्या ये जंग अब महदूद हो गई है, ख़त्म हो जाएगी, या इसके बढ़ने के बहुत ज़्यादा चांसेस मौजूद हैं? मेरे ख्याल में तो इसके बढ़ने के और ज़्यादा चांसेस हैं। और ये जो इनका जो दावा है प्रेसिडेंट ट्रंप का कि उन्होंने ईरान की एटमी तनसीबात को बिल्कुल ख़त्म कर दिया या डैमेज कर दिया है, इस पर भी काफ़ी बहस हो सकती है। क्योंकि पहले सिंपल सी बात ये है कि जो इनके पास हथियार हैं, ये बंकर बस्टर बॉम्ब जो ये जिसके बारे में ये बात करते रहे हैं, उसकी डेप्थ जो है वो इतनी नहीं है जिस तह पर ईरान की इनरिचमेंट फैसिलिटीज फोर्डो के रिएक्टर पे फोर्डो के फैसिलिटीज में हैं। ओके। तो कहना कि हमने ये सारे डिस्ट्रॉय कर दिए, ये देखना पड़ेगा। IAEA के तरफ से अभी तक जो ऐलानात हुए हैं उनमें ये है कि कोई न्यूक्लियर रेडिएशन और ऐसी ये कुछ रिकॉर्ड नहीं की गई, तो इसका मतलब है कि वो वहाँ नीचे उस सतह तक नहीं पहुंच सके होंगे। तो मेरा अपना पर्सनल असेसमेंट ये है। दूसरे जो उनके ज़मीर अकरम साहब, आप कह रहे हैं ना कि क्योंकि रेडियो एक्टिविटी की कोई इस वक्त कोई सिग्नल्स नहीं मिले जो IAEA ने कहा, लेकिन ईरान ये कहता है कि वहाँ से वो पहले ही तमाम तर जो यूरेनियम है या जो रेडियो एक्टिव मटेरियल है उसे हटा चुके थे। सो देयर इज नथिंग। मैं इस पर ही आ रहा था कि एक तो ये बात है ना कि अगर उन्होंने इनकी तनसीबात को कितना नुकसान पहुंचाया है अमेरिका और इजराइल ने। दूसरी बात ये है कि ईरान ने पहले से ही जो इनरिच यूरेनियम उनके पास उन्होंने बना के रखा हुआ था, उन्होंने एंटीसिपेशन ये सारा मटेरियल तो वहाँ से हटा के डिस्पर्स किया हुआ है और वहाँ तो उन्होंने नहीं रखा होगा, तो जो बचा हुआ है वो उनके पास होगा, सिक्योर होगा। तो ये कहना कि जी हमने ईरान की बिल्कुल एटमी तनसीबात को ख़त्म कर दिया, ये गलत बयान है अमेरिका के सदर की तरफ से और इजराइल की तरफ से।
सही सही, बिल्कुल सही। ब्रिगेडियर वकार, आप इसको किस तरह से देख रहे हैं? अमेरिका जो कि पहले कहता है कि हम 2 हफ्ते देते हैं ताकि सिफारतकारी हो सके, एक बार नहीं, उन्होंने इसको दोबारा गुज़िश्ता रोज़ रीइटरेट भी किया। न्यू जर्सी में आपने देखा होगा अमेरिकी सदर ने कहा कि 2 हफ्ते और 2 हफ्ते के बाद फ़ौजें भी उतारी जा सकती हैं, एंड ऑल ऑफ दैट ही हैड सेड। लेकिन इससे पहले ही उन्होंने वो टाइम नहीं दिया और उन्होंने न्यूक्लियर साइट्स के ऊपर अमेरिका ने बाकायदा बंकर बस्टर बॉम्ब्स गिराए और कहा कि हमने इसको तबाह कर दिया है। तो क्या अब अमेरिका के ऊपर किसी किस्म का कोई भी मुल्क भरोसा कर सकता है? बिकॉज सिफारतकारी में जब आप किसी को टाइम देते हैं और सिफारतकारी को चांस देना चाहते हैं, उसके बरक्स अगर आप ये काम करें तो फिर क्या रह जाता है? आई थिंक आई एग्री विद इट। और मेरे ख्याल में जो क्रेडिबिलिटी है डिप्लोमेटिक, नॉट ओनली अमेरिका बट के G7 और यूरोपियन यूनियन की डेंट हो गई है, बिकॉज इसमें डिक्लेयर टाइम पीपल वर एक्सपेक्टिंग कि पीस की तरफ मूव हो रही है। और उसमें राजस्थान पहले गए जिनेवा, फिर कल इस्तांबुल में यहाँ पे इजलास पर प्रेसिडेंट एर्दोगान ने हेड किया और बड़ी उम्मीद थी कि चीज़ें चलेंगी। आज आई थिंक ईरानी फॉर्म से शायद रशिया जा रहे हैं। अभी तो आई थिंक 2 चीज़ों आई थिंक क्रेडिबिलिटी पे डेंट आएगी। फिर IAEA का अपना जो है स्टांस जो रहा, और ईरान अभी कह रहे हैं कि कुछ इन्फॉर्मेशन उन्होंने लीक किया। तो आई थिंक अगर इंटरनेशनल वॉच डॉग्स हैं, जो ऑर्गेनाइजेशन है, इदारे हैं, ये तो फिर आई थिंक नो नीड टू कीप देम। फिर तो जंगल का कानून है और उस पर अभी मैं आता हूँ कि वाई US इज इंटरफियर्ड सो अर्ली प्रॉमिस के अगेंस्ट जो है। एक तो जो है ना मिलिट्री इजराइल की बहुत ज्यादा बुरी हालत है, हमारे नहीं होता। उनकी मिलिट्री कैपेबिलिटी और जो स्मैश है, दिस इज एज पर अमेरिकन कमेंटेशन। फिर वाइजमैन सेंटर जिनका सबसे बड़ा रिसर्च है, जहाँ पे बेसिकली तो आई वुड से कि बायो वॉरफेयर के वेपन तैयार किए जाते थे। कल नेतन्याहू वहाँ जाके रो रहा था। देयर एयरफोर्स नाउ ऑपरेटिंग फ्रॉम साइप्रस, जो ग्रीक साइप्रस है ऑक्युपाइड। बेसिकली हौसला दिलाना इजराइल को कि वी आर कमिंग इन। द अदर इज डेफिनेटली 1996 हम वॉर गेमिंग देखते रहे सिनेरियोज के ईरान को कैसे अटैक किया जाएगा। तो इन जो US एस्टैब्लिशमेंट है, दे कैन इवन प्रेशराइज डोनाल्ड ट्रम्प। क्या हुआ है इसमें, ज़ायनिस्ट लॉबी का क्या रोल था कि 2 हफ्ते के बजाय देन वी हैड टू टेक अ डिसीजन विद इन 24 आवर्स। तो ये एक और फैक्टर है। बाकी रिस्पांस जो आई थिंक स्टार्ट हो गया एज फार एज इजराइल इज कंसर्न। और मेरे ख्याल में ईरान विल गो ऑल आउट बिकॉज नाउ इट्स मैटर ऑफ सर्वाइवल ऑफ ईरान एज अ सॉवरेन स्टेट। अगर वो नहीं करते तो शायद अमेरिकन फिर अटैक्स कंटिन्यू कर सकते हैं। सेम प्ले बुक जो भारत ने हमारे साथ किया था, Okay. हमने कर दिया है, तो आप जो करें। जी जी। अच्छा, तो आप कह रहे हैं कि ईरान विल गो ऑल आउट। आई वाज जस्ट कमिंग टू दैट। मैं ज़मीर साहब का भी इस पर लेना चाहूँगी पॉइंट ऑफ व्यू। आप समझते हैं कि ईरान के पास ऑप्शंस अब क्या क्या मौजूद हैं, ये बताइएगा। बिकॉज उन्होंने सिफारतकारी को पूरा चांस दिया। आज अब्बास अरागची साहब ने इस्तांबुल में ये बात कही कि हम जब पहले कर रहे थे डिप्लोमेसी, तो उस डिप्लोमेसी को ब्लॉक किया इजराइल ने जारियत करके और अचानक अटैक करके। और अब जब हम दोबारा डिप्लोमेसी पर बात हो रही थी और सिफारतकारी जारी थी, तो अमेरिका ने उसको बिल्कुल ख़त्म किया है। ईरान डिप्लोमेसी को कंटिन्यू जारी रखेगा और रूस और चीन के थ्रू सलामती काउंसिल में वो करारदाद भी पेश होगी। लेकिन एट द सेम टाइम ईरान के पास कई ऑप्शंस हैं। एक तो ये है कि वो जो अमेरिकन बेसेस हैं इलाके में, उन पर अटैक कर सकता है। दूसरा, स्ट्रेट्स ऑफ हॉर्मूज को वो माइन करके ब्लॉक कर सकता है, ब्लॉकेड, सारी शिपिंग बंद कर सकता है। और इसके अलावा इजराइल के ऊपर जो उस ईरान के हमले पहले भी हुए हैं, वो भी जारी रहेंगे और डेडली होंगे। और ईरान के पास अभी और हथियार हैं जिनसे सुपर या हाइपरसोनिक मिसाइल्स भी हैं उनके पास। तो ये मेरा ख्याल है कि और जंग और बढ़ेगी और इसमें कशीदगी बढ़ेगी। और इससे पहले के जाके कोई सीज फायर या कोई हल निकले, तो आई थिंक इमीडिएट सिचुएशन जो है वो तो जंगबंदी की नहीं है, वो और एस्केलेशन की है। लेकिन ज़मीर साहब, आप जब कहते हैं ना कि अमरीकी बेसिस के ऊपर भी ईरान हमले कर सकता है, तो आपने ये देखा होगा तवातुर से अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप बार बार ये कहते आए हैं कि अगर अमेरिकन या अमेरिका को किसी किस्म का कोई नुकसान पहुंचा, यानी उनकी बेसेस, उनकी चीज़ें जो वहाँ पर हैं, तो फिर वो फुल थ्रॉटल रिएक्ट करेंगे। यू रियली थिंक कि ईरान हैज़ दैट मसल टू एक्चुअली रिएक्ट दैट मच? देखिए, दिस इज अ गेम ऑफ चिकन
यू कैन से, ठीक है। मेरा ख्याल है कि ईरानियन गवर्नमेंट में ये इंटेंशन है कि ये भरपूर इसका मुकाबला करें और किसी तरह से हथियार ना डालें। इस वक्त अगर वो कोई सीज फायर मान लेते हैं, जवाबी हमला करे बगैर, तो वो ईरान के लिए जो होगा ना, इट विल अमाउंट टू अ सरेंडर। सो आई डोंट थिंक कि जब तक वो कोई जवाबी हमला करें तो उस वक्त ये कुछ नहीं मानेंगे। हाँ, ये है कि वो शायद अमरीकी बेसिस को ना टारगेट करें और कोई जगहों पर वो मारे, इसराइल के ऊपर और हमले करें। जैसे मैंने कहा, स्ट्रेट्स ऑफ हॉर्मुज को बंद कर दें, बाइंड कर दें। इस किस्म के इक़दामात ईरान कर सकता है। बट यू कांट रूल आउट द फैक्ट कि ईरान जो है वो अमेरिका के जो बेसिस हैं उन पर भी कुछ हमले पहले भी कर चुका है। आपको याद होगा जब वो कासिम सुलेमानी का मर्डर हुआ था तो उन्होंने इराक में अमेरिकन बेसिस के ऊपर अटैक किया था। तो ये भी हो सकता है। आई थिंक ईरान इज रेडी टू फाइट फॉर अ लॉन्ग टाइम, और दैट डज नॉट सूट द यूएस एसेंशियली। बिकॉज अगर वो चाहते हैं कि जी ईरान की न्यूक्लियर फैसिलिटीज का पूरी तरह से खात्मा हो जाए और रजीम चेंज हो जाए, विच इज अनदर थिंग दे हैव बीन टॉकिंग अबाउट, तो उसके लिए इनको अपनी ट्रूप्स ईरान में भेजनी पड़ेगी। सही। और वो जो ऑप्शन है वो कोई भी अमेरिकन सदर इस वक्त तैयार नहीं है, क्योंकि जो उनके साथ हुआ था इराक और अफगानिस्तान में, उसके बाद वो अभी तक नहीं भूले हैं कि हम ये इस किस्म की चीज़, और ईरान में अगर ये कूद पड़ते हैं तो उसके नतीजे जो आएंगे उसके वो इराक से भी बुरे हो सकते हैं उनके लिए, अफगानिस्तान से भी बुरे हो सकते हैं। वक्त हुआ है यहाँ पर एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद हम अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे। वेलकम बैक। इन फोकस है ज़मीर अकरम साहब, साबिक सफ़ीर हैं, और ब्रिगेडियर रिटायर्ड वकार हसन साहब, दिफाई तज्ज़िया निगार। मैं ब्रिगेडियर साहब आपसे पहले तो ज़रा बंकर बस्टर बॉम्ब्स के हवाले से, क्योंकि लोग जानना चाहेंगे, क्योंकि ज़मीर साहब ने भी कहा कि वो जितनी डेप्थ में है वो वहाँ तक नहीं पहुँच सकता। आई वुड लाइक फर्स्ट तो आप इस पर कॉमेंट कीजिए। ये बंकर बस्टर बॉम्ब्स का जिक्र करते हैं, अमरीकी सदर ने बड़े अपनी मिलिट्री के ऊपर फ़ख्र का भी आपने देखा कि जिस तरह से उन्होंने एक्सप्रेस किया, और यही कहा जा रहा था, इजराइल भी बार बार ये कह रहा था कि इसको तबाह करने के लिए उन्हें आना होगा। और अमरीकी सदर ने गुज़िश्ता रोज़ ये कहा भी था कि इजराइल अकेला ईरान की जो जौहरी तंसीबात है या जौहरी सलाहियत है उसका खात्मा नहीं कर सकता। सो व्हाट आर दीज बंकर बस्टर बॉम्ब्स एंड हाउ इफेक्टिव वर दे, डू यू थिंक? आई थिंक इसके अंदर फैक्ट भी हैं, और ये अटैक बेसिकली गुआम से किया गया। जो रूट इसका बन रहा है दैट इज गुआम, इंडियन ओशन, देन पासिंग ओवर इंडिया, और फिर पाकिस्तान की स्पेस को अवॉइड करके साउथ से इन्होंने जाके मनूवर किया है, और मेनली B-2 बॉम्बर्स यूजिंग द स्टेल्थ बॉम्बर में। बाकी जो आई थिंक बंकर बस्टर से ज्यादा जरूरी है देखने के, ईरान इज अ ह्यूज माउंटेनस कंट्री, लाइक नीचे अल्बर्ज माउंटेन की बहुत बड़ी रेंज है, ऊपर नीचे जरगोस है, ऊपर अल्बर्ज है, और इसमें काफी डिस्पर्स्ड है। जितना टाइम ईरान को मिला था, आई थिंक आई एग्री विद ज़मीर साहब के, वो डिस्पर्स हो चुका है मटीरियल। अगर आप इनकी टनल्स देखें मिसाइल सिस्टम की, तो माइल्स एंड माइल्स अंडरग्राउंड है। दूसरा, आई डाउट इट के बिकॉज इस आई थिंक जो एमिनिशन इस्तेमाल हुआ है, चाहे वो फैब है या बाकी जो ह्यूज बॉम्ब्स एंड जो टनिंग, आई एम नॉट वेरी श्योर, they I think will be able to penetrate up to 40 let's say feet of concrete और स्टील जो है। लेकिन इनका जो आ रहा है जो स्पेशली फरदो का प्लांट था, दिस वाज आई थिंक 60 मीटर्स अंडरनीथ है, और आई एम श्योर नीचे एक नेटवर्क होगा, तो 80 मीटर। और इसमें भी शायद वेस्टर्न मीडिया ये भी कह रहा है कि दे हैव नॉट बीन एबल टू ब्रीच, ये भी आ गया कि वहाँ पे नहीं पहुँच सके, ऊपर से चीजें हुई हैं। मैं आता हूँ जो मिलिट्री ऑप्शन है, बिकॉज पे काफी डिस्कशन होती है quickly. One is that America ने भी avoid किया to use bases in the Gulf. They also know it case, I'm sure Arabs की तरफ से कोई ना कोई hint होगा कि we don't want. पहली फेज में ईरान जो है मेन जो let's say अरब स्टेट्स हैं गल्फ में, उनको अटैक नहीं करेगा। There are 3-4 major targets. एक तो इराक है जहाँ पे कताइब हिज़्बुल्लाह इज एक्टिव, वो एक इवन लैंड ऑपरेशन कर सकती है और वो बढ़ने वाला है। दूसरा जो गल्फ में जो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ के ईस्ट में आप आ जाएं, गल्फ ऑफ ओमान, नॉर्थ एरियन सी, प्लस जो रेड सी है बाबल मंदब के साथ, और मेडिटेरेनियन में 3 आई थिंक फ्लीट्स इस वक्त मौजूद हैं, प्रॉब्ली कैरियर बेस्ड हैं, और वो बड़ी कंसंट्रेशन है। इसका बरतानिया के एयरक्राफ्ट कैरियर ग्रुप आया हुआ इंडियन ओशन में, और ये हाइपरसोनिक मिसाइल की रेंज में है। आई वुड से कि अगर ईरान डिटरमिनेड है तो दे कैन टेक आउट एटलीस्ट 2 एयरक्राफ्ट कैरियर विद इन 1 आवर, अगर डिटरमिनेशन, अगर ईरान डिटरमिनेड है। ईरान की बात कर रहे हैं। और अभी आई थिंक आपने देखा है कि इजराइल पे अटैक्स बढ़ेंगे,
بیکاز جو چیز کور کرنا چاہتے تھے کہ جی آپ دوبارہ اس کی ہیجمنی کو کسی حد تک بحال کریں, they will dent it اور موسٹ پرابلی نیول ایسٹس پہ ہوگا. پھر ایران کا دیکھیں ملٹری کیپبلٹی پہ ڈسکشن کی 19 سب مریض ہیں, موسٹ پرابلی دے آر آل ڈپلائڈ. ابھی کہاں پہ ہیں, دس از نارملی یہ ٹاپ سیکرٹ رکھا جاتا ہے. میرے خیال میں دے ول بی ان میڈیٹرینین, دے ول بی ان ریڈ سی, دے ول بی ان نارتھ کیریبین سی اور انڈین اوشن میں, اور وہاں سے بڑا ایزی ہے ہٹ کرنا. پھر ان کے سوئسائڈ اسکواڈز اور فدائین کے پھر آئی تھنک دے ہیو اے ہیوج پوٹینشیل فار دوسرا ایران ایون بیٹھ کے وہاں سے لڑ سکتا ہے. مطلب دیکھا جائے تو جو لوکیشن ہے آن اسٹریٹ آف ہارمز, then shutting down of Hormuz will be a huge blow to international oil and gas trade and commercial. 35% energy flow کرتی ہے ہر منٹ جو ہے یہاں سے. So I think this will bring Russia and China into it. Even India will be affected. تو میرے خیال میں there are chances. صرف ایک آپشن ہے پیس کی کہ اگر رشیا چائنا ایک فل گارنٹی دیں کہ دے ول انٹروین اگر فیوچر وار ہوتی ہے دونوں سائڈوں کو سائڈ پہ کریں. ادروائز آئی تھنک ایران because not only matter of regime, it's matter of survival of the nation state پہ بھی بات آ گئی. یعنی رشیا اور چائنا باقاعدہ طور پر آپ کہتے ہیں کہ ایران کا ساتھ دینے کے لیے ان کیس آف وار, اس وار میں شامل ہونے کے لیے, تب یہ چیزیں آپ سمجھتے ہیں کہ ڈی ایسکلیٹ ہو سکتی ہیں. میں ایک چیز جاننا چاہوں گی ضمیر صاحب, پاکستان نے چند ہی گھنٹوں قبل آپ نے دیکھا کہ صدر ٹرمپ کو نوبیل پیس پرائز کے لیے نامنیٹ کیا, اور کچھ ہی گھنٹوں کے بعد ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ایران کے ساتھ جو ہوا, اینڈ وی ہیو کنڈیمڈ دی اٹیک آن ایران. اس وقت پاکستان کے لیے آپ بتائیے کہ کس سچویشن میں پاکستان ہے, مطلب ویئر آر وی اسٹینڈنگ؟ آئی تھنک پہلی چیز کہ ان کو نوبیل پرائز کے لیے نامنیٹ کرنا واز اے بٹ پری میچور. آئی تھنک پری میچور تھا, اور ہم کافی امبیرسمنٹ ہے ہمیں, کیونکہ نوبیل پرائز ہم اس کو ریکمینڈ کر رہے ہیں جس نے ہمارے ہمسائے ملک پر حملہ کیا ہے. اور آپ پتہ نہیں اس وقت جو میٹنگ ہوئی تھی انہوں نے, ٹرمپ صاحب نے کیا ایشورنسز دیے تھے ہمیں. آئی ایم ناٹ پریوی کہ وہ کیا ڈائلاگ ہوا تھا, لیکن کچھ سوچ سمجھ کے ہم نے یہ قدم لیا ہوگا. لیکن آئی تھنک ٹرمپ از انریلائبل. بیسکلی تو باٹم لائن یہی ہے کہ امریکن گورنمنٹ جنرلی آر انریلائبل, بٹ دس پرٹیکولر گورنمنٹ از even more unreliable than others. تو ہمیں ان کے اوپر کوئی اعتبار نہیں ہونا چاہیے, اور کوئی ایکسپیکٹیشنز نہیں ہونی چاہیے ٹرمپ کی گورنمنٹ سے کہ وہ جو بھی کہتے ہیں وہ کریں گے. جیسے آپ نے فرمایا تھا شروع میں کہ انہوں نے تو کہا تھا کہ 2 ہفتے تک میں فیصلہ کروں گا, لیکن فیصلہ تو آلریڈی ان لوگ وہ کر چکے تھے, اور ہم دیکھ رہے تھے کہ ان کے یہ جو B-2 بامبرز جو ہیں وہ ڈیگو گارسیا سے موو کر کے ان کو ہٹا دیا گیا تھا, آپریشنل کر دیا گیا تھا. اور آپ نے جو پہلے پوچھا تھا کہ وہ یہ جو بنکر بسٹر, جو سو کالڈ بنکر بسٹر بام ہے, اس کی ڈیپتھ جو زیادہ سے زیادہ ہے وہ 16 میٹرز ہے. اور فورڈو کے جو نیوکلیئر انرچمنٹ فیسلٹیز ہیں دے آر ایٹ 80 میٹرز ڈیپتھ. تو they were not able to, I think, able to reach there. ہاں وہ کچھ دھماکے سے ہل گئے ہوں گے, کچھ ڈیمیج ہو گئے ہوں گے, یہ الگ بات ہے, but I think ڈیمیج ڈسٹروائے کرنا is not possible. اوکے, تو ضمیر صاحب مجھے یہ تو بتائیے نا, عرب ممالک جس کی طرف دنیا دیکھتی ہے, گزشتہ روز بھی جب استنبول کے اندر ترک صدر کی جانب سے جو ہنٹ کیا جا رہا تھا یا جو بات کی جا رہی تھی کہ مسلم امہ کو, مسلم دنیا کو اسرائیل کے خلاف ایک ہونا چاہیے, اس وقت ہاؤ ڈو یو لک ایٹ دس پکچر؟ کیونکہ مشرق وسطیٰ کے حالات آپ دیکھیں, صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے جس قسم کی ان سے ملاقاتیں ہو چکی ہیں, جو انویسٹمنٹ کے اتنے بڑے بڑے جو معاہدے ہیں وہ ہوئے ہیں, اس وقت عرب ممالک کہاں کھڑے ہیں؟ اور کیا وہ یہ نہیں سمجھتے کہ ایسکلیشن کی صورت میں آگ ان کے گھروں تک بھی پہنچ سکتی ہے, آج نہیں تو پھر کبھی اور پہنچے گی؟ آگ تو ان کے گھروں تک پہنچ گئی ہے, اور ابھی کیا کسر رہ گئی ہے ان کے لیے. لیکن یہ دیکھیں, یہ سارا مسئلہ جو ہے نا, یہ سب زبانی جمع خرچ والی بات ہے. جتنی ہم باتیں کر رہے ہیں او آئی سی اسلامک اس میں گروپ میں باتیں کر رہے ہیں, ایون اقوام متحدہ میں جو ہے وہ زبانی ہے, لفاظی ہے, ایکچوئل ایکشن ابھی تک کسی بھی نہیں لیا ہے, اور ان کو روکنے کے لیے ایکشن ہی لینے کی ضرورت ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ جو یہ دوسرے بڑے پاورز ہیں, روس ہے, چین, خاص طور پہ روس, کیونکہ ان کے تو وہاں پر ایسٹس ہیں, اور ان کے ایک ڈیفنس پارٹنرشپ بھی ہے ایران کے ساتھ, کہ وہ کس طرح سے ایران کی ابھی مدد کرتا ہے. ابھی ایرانین فارن منسٹر کی میں نیوز کانفرنس سن رہا تھا, وہ کہہ رہے تھے کہ جی میں ابھی ماسکو جا رہا ہوں,
अब उनको वहाँ रूस में क्या उनको एश्योरेंसेस मिलते हैं अब देखना पड़ेगा। और लेकिन बॉटम लाइन ये है कि जब तक ये जो दूसरे मेजर पावर्स हैं ये इस मसले में खुद मदाखलत नहीं करेंगे और खुद ये थ्रेटन नहीं करेंगे कि जी हम इसमें इन्वॉल्व हो जाएंगे डायरेक्टली ईरान को प्रोटेक्ट करने, जब तक कोई इस जंग का कोई हल नहीं निकलेगा। वक्त हुआ है यहाँ पर एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद हम अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे। वेलकम बैक। इन फोकस है ज़मीर अकरम साहब, साबिक सफ़ीर हैं, और ब्रिगेडियर रिटायर्ड वकार हसन साहब, दिफाई तज्ज़िया निगार। ब्रिगेडियर साहब, वो क्या नेक्स्ट अमल होगा, इसलिए क्योंकि इसके हवाले से इजराइल भी बहुत कुछ उसकी भी ख्वाहिश रही है और अमेरिका भी इस नहज पे आ चुका है, लेकिन क्या आपने देखा कि जो रजीम चेंजेस की गई दीगर ममालिक में जहाँ पर अमेरिका ने रजीम चेंज करवाई, उनके हाल देख लें, क्या ईरान में रजीम चेंज इतना आसान होगा? क्या जस्ट कम टू दैट, मुझे अगर टाइम दे मैं पहले बात करूँ जो पाकिस्तान की नॉमिनेशन की। दिस वाज इन अ वेरी डिफरेंट कॉन्टेक्स्ट, और इसमें आई थिंक रशिया, चाइना और इवन ईरान की सपोर्ट, ईरान नेवर वांटेड वॉर विद अमेरिका। दूसरा, मैं सिर्फ एक बड़ा सवाल रखता हूँ जो एट टाइम इन पाकिस्तान पे बड़ा ब्लेम किया जाता है कि शायद वी आर द ओनली वन। पाकिस्तान भारत का जो क्लैश था, क्या वो अक़ब बादर की लड़ाई नहीं थी? हु वाज विद अस? क्या ईरान खुल के सामने आया था? नो, दे वर न्यूट्रल। तो हमारा स्टांस बड़ा डिफरेंट। आई थिंक देयर वर टू कंट्रीज जो आई थिंक कल भी अमित चीफ भी आए हुए थे यहाँ पे, और विद द फॉरेन मिनिस्टर जो तैयब अर्दगान ने दोनों का हाथ पकड़ा हुआ। दो मुल्क एक्चुअली आए हैं वेस्ट एशिया से और स्कॉपिश से, दैट इज अज़रबैजान एंड टर्की, और ये फिर पता चलता है टेस्टिंग टाइम पे। बाकी देखें, ईरान हमारे ब्रदर्स हैं, हमने अपनी पूरा साथ दिया, बट दे वर न्यूट्रल, वो तो दोनों को समझा रहे थे। तो वहाँ पे अक़ब बादर की लड़ाई नहीं है, लेकिन यहाँ पे आई थिंक देयर आर सर्टेन अंडर करंट्स जिन पे बहुत ज़्यादा शोर होता है। लेट्स से कि ये स्टेट क्राफ्ट इज नॉट स्ट्रीट फाइट कि जी फलाने ने साढ़े मुंडे फैंटी लाई तो तुसी आ जाओ। दिस इज नॉट लाइक दैट। दूसरा, आई थिंक देयर वाज एन उम्मीद थी कि शायद जो है ट्रम्प जो है नोबेल प्राइज वाला जो नॉमिनेशन है इससे प्रेशर में भी आएंगे, लेकिन मैंने कहा कि उनकी डिसीजन मेकिंग अफेक्टेड बाय द यूएस डीप स्टेट, ट्रांस अटलांटिक डीप स्टेट। अभी जर्मनी उसको लीड कर रहा है। रशिया यूक्रेन वॉर पे इतनी एफर्ट की ट्रम्प ने, जेन्युइन एफर्ट की। इस्तांबुल में याद है कॉन्फ्रेंस यहाँ पे हम वी वर हियर, और एक रात पहले उन्होंने अटैक करा दिया डीप इनसाइड रशिया बाय मोसाद एंड सीआईए। तो आप खुद बताएं कि हु इज बेसिकली, क्या ट्रम्प इज सो पावरफुल? नो। तो इसमें आई थिंक इट वाज ज़ायनिस्ट लॉबी प्लस यूएस एस्टैब्लिश्ड जिसने पुश किया है। बाकी अभी आते हैं कि लेट्स सी थिंग्स यहाँ से अभी आगे कैसे चलती हैं। आई थिंक जो बेसिकली वी आर एट द वर्ज ऑफ वर्ल्ड वॉर 3, मिनी वर्ल्ड वॉर 3 जो है रीजन में। अरब रियासतों की अपनी आप कह लें फीलिंग हो सकती है, बट बाय एंड लार्ज ग्लोबल साउथ हो या अरब स्ट्रीट और सोशल मीडिया इज नॉट ह्यूज आई वुड से ओपिनियन शेपर। उसमें ईरान को सपोर्ट किया है, इवन अफ्रीका से और ऑल अक्रॉस इस्लामिक वर्ल्ड, बिकॉज द स्टैंडिंग ऑन राइट पाकिस्तान ने सपोर्ट किया है। तो मेरे ख्याल में ईरान वुड अवॉइड टारगेटिंग देम। जिससे मैंने कहा कि पहला लिस्ट ऑफ टारगेट कुड बी प्योर अमेरिकन एंड इजरायली एसेट्स एंड मे बी यूरोपियन एसेट, बिकॉज उनको भी। दूसरा, जो उनके सुप्रीम लीडर हैं उनकी जो भी क्रिटिकल स्टेटमेंट होती है उसको जरूर आई थिंक डीप रीड किया करें, बिकॉज देन इट इज कन्वर्टेड इनटू ऑपरेशनल प्लान में। तो वो 3 दिन पहले कह चुके हैं कि द पनिशमेंट विल बी पेनफुल और रिस्पॉन्स आएगा। अब रजीम चेंज पे आई वुड से कि इनकी बड़ी पुरानी डिजायर रही है, और वी हैव सीन इट व्हाट हैपेंड इन इराक, व्हाट हैपेंड इन लिबिया। दिस इज अ नॉनसेंसिकल प्रो ज़ायनिस्ट आइडिया कि आप सबको पुश करके, आई वुड से कि रजीम चेंज की जरूरत इजराइल को है। और अगर ज्यादा डेंट होता तो मे बी नेतन्याहू इज ओवरथ्रोन बिकॉज ऑपरेटिंग फ्रॉम साइप्रस, पार्ट टाइम वहां से ऑपरेट कर रहे हैं, पार्ट टाइम तल अवीव से। और आई थिंक ईरानी पीपल आर यूनाइटेड, ऑल्दो बीच में आई वुड से क्योंकि गद्दार भी हैं ट्रेटर में जिन्होंने बीच में मोसाद और इवन एट टाइम रिसर्च एनालिसिस के एजेंट्स बने जो भी पकड़े जा रहे हैं। तो इट्स अ वेरी आई वुड से डेंजरस सिचुएशन। और मेरे ख्याल में अभी अगले 48 आवर्स में एग्जैक्टली पता चलेगा कि रीजन किस तरफ जाता है। आई सी इट गोइंग इनटू ऑलमोस्ट मिनी वर्ल्ड वॉर 3। आपको लग रहा है कि ये इतनी अब एस्केलेशन की तरफ जाएगा कि द रीजन विल गो ऑलमोस्ट इन वर्ल्ड वॉर 3? ज़मीर साहब, अभी जिक्र किया ब्रिगेडियर वकार ने कि वो जो एजेंट्स पकड़े जा रहे हैं यानी उनके अपने लोग, और इसके अलावा भी रोज़ाना के हिसाब से आप देख रहे हैं जो खबरें ईरान से आ रही हैं कि फ़ॉरेन नेशनल जिसमें अफ़गान्स भी शामिल हैं और वो मोसाद के लिए काम कर रहे थे एज एजेंट्स। अब हमारे साइड पर एक ईरान जिसमें ऑलरेडी एक जंग छिड़ी हुई है, एक साइड पर अफ़गानिस्तान है जिसके साथ हमारे रिलेशंस आपके सामने हैं, और एक साइड पर इंडिया है। इस वक्त पाकिस्तान के लिए ये कितना बड़ा ख़तरा साबित हो सकते हैं दोनों ममालिक, अफ़गानिस्तान भी और भारत भी? मेरा नहीं ख्याल है कि अफ़गानिस्तान से कोई हमें ऐसा इमीडिएट कोई ख़तरा है। छोटी मोटी
جو مسئلے ہوتے ہیں بارڈر کے اوپر وہ ان کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے، لیکن میرا نہیں خیال ہے کہ جو طالبان حکومت ہے وہ پاکستان کے خلاف کوئی ایسی غلط یا جارحانہ کوئی اقدام لیں گے ہمارے خلاف۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ ہندوستان اور اسرائیل مل کے ہمارے خلاف کیا کر سکتے ہیں، اس پر ہمیں بڑی کڑی نظر رکھنی ہوگی۔ ہمیں اپنا گارڈ جو ہے اس کو اپ کر کے رکھنا ہوگا، دیکھنا ہوگا کہ یہ جو جنگ جو ایران میں ہو رہی ہے اس کے کیا اثرات ہماری طرف ہو رہے ہیں، ہماری بارڈر ریجن میں کیا ہو رہے ہیں۔ آپ نے فرمایا یہ سبورسیو اینڈ ٹیررسٹ گروپس جو ہیں ان کو انلیش کیا گیا ہے، انہیں ہم اس میں انڈینز بھی انوالو ہیں، جس طرح سے کافی ابھی اس کے بارے میں انفارمیشن پبلک میں آ گئی ہے۔ تو ہمیں تو پہلے سے پتا تھا کہ اس میں انڈینز انوالوڈ ہیں۔ یہ کلبھوشن یادو صاحب جو تھے وہ تو وہاں چاہ بہار کے ایریا سے آپریٹ کر رہے تھے۔ سو اس قسم کی انفلٹریشن پاکستان میں بھی کر سکتے ہیں اور ہمیں اس چیز کو اپنی بارڈر کو اور اپنی ایئر سپیس کو پروٹیکٹ کر کے رکھنا ہوگا فرام دیز کائنڈ آف ایلیمنٹ سبورشن اینڈ ٹیررزم۔ یہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ بریگیڈ صاحب آپ اس پہ اگر کامنٹ کرنا چاہیں، کیونکہ بھارت میں تو ہم نے دیکھا ہے کہ جب سے اسرائیل کی جانب سے ایران پر حملہ ہوا، ظاہر ہے کہ وہ اسرائیل کے ساتھ ہیں، اور آج بھی ان کے جو پورا سوشل میڈیا تھا وہ امریکی اٹیک کے بعد سے بس بار بار پاکستان کے حوالے سے بہت کچھ کہہ رہا تھا، اور وہ سمجھ رہا تھا کہ شاید پاکستان مذمت کرتا ہے کہ نہیں، ایران کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے کہ نہیں، یہ تمام باتیں وہ کر رہے تھے۔ بھارت سے کتنا چوکنا رہنا ہے اور ایران کا کس حد تک پاکستان ساتھ دے سکتا ہے، ان دونوں باتوں پر کامنٹ کیجیے گا۔ آئی تھنک جو ان کا حنود و جہود کا گٹ جس کو لوگ ریٹورکس اٹ ہیپن بیسیکلی، جو انڈو پاکستان آئی وڈ سے وار ہوئی ہے 4 دن کی، اس میں اسرائیلی کیا ڈرون یوز نہیں ہو رہے تھے، ورنٹ دیر 150 آپریٹرز تھے جو آپریٹ کر رہے تھے۔ تو آئی تھنک وی شوڈ بی ویری ویری کلیئر۔ اور ابھی تو ان کی آئی تھنک ایکس ڈیفینس منسٹر نے شاید تھریٹن بھی کیا ہے کہ وی سارٹ آؤٹ پاکستان، اور نتن یاہو کا پرانا اسٹیٹمنٹ چل رہا ہے کہ بیسیکلی سیڈ کہ نیکسٹ از پاکستان۔ اس میں کوئی شک نہیں ہوتا۔ دیکھیں اگر آپ سیکوینسنگ کریں جو ڈومینوز افیکٹ ہے رائٹ فرام مینا ریجن، نارتھ افریقہ اور مڈل ایسٹ میں جو آئی ہے لڑائی عراق کے بعد، تو آپ اس کو سیکوینس کرنے کی چیز ہے۔ ابھی ٹرکی میں وی آر ہیئر ایک بڑی اسٹرانگ فیلنگ ہے کہ خدا نہ خاصہ رجیم چینج یا زائنسٹ گورنمنٹ آتی ہے تو 2002 کو تو لے کے وہاں پہ ویلنگ وال پہ کر رہے ہیں وہاں پہ، تو اس کا مطلب ہے کہ دین دیر آر 2 ایکسز جو ڈیولپ ہوگی۔ ون ول بی ایران پاکستان کی طرف، بیکاز وہاں پہ ایک بہت بڑی فالٹ لائن ہے سب نیشنلزم کی دونوں طرف، اینڈ دین دیر از آلسو فالٹ لائن جو ٹرکش کرد کی ہے جو ایرانی بارڈر کے ساتھ، تو گریٹر کردستان دوبارہ کھڑا کیا جا سکتا ہے۔ ٹرکی ریئلی ورڈ۔ کل جو آئی تھنک چیف مارشل عاصم منیر گئے ہیں، ہی واز ود دی فارن منسٹر اور پریزیڈنٹ طیب ایردوان نے دونوں کا ہاتھ پکڑا ہوا تھا، تو دس واز آئی تھنک سمبولک۔ دوسرا جو ہے ٹرکی میں یہ بھی فیلنگ ہے unfortunately کہ جی because of this hegemony we have to now develop a huge missile power and we will become a nuclear power۔ اس کا مطلب ہے کہ there is going to be a domino effect۔ ایجپٹ بھی شاید کر رہے اور سعودی عربیہ، تو کیا امریکہ نے اس پورے خطے کو بیسیکلی آئی وڈ سے کہ ایک نیوکلیر آئی وڈ سے کیٹاسٹراف کی طرف جانا چاہتے ہیں، بیکاز سیلف سروائیول کے لیے آئی تھنک لوگ کچھ بھی کریں گے۔ تو آل ٹولڈ آئی تھنک گریجولی ویسٹ ایشیا میں ایک فیلنگ ہے، ایران ریئلائز اٹ ویری لیٹ اینڈ وی آر ہیپی کہ ان کی پارلیمنٹ نے بھی شکریہ ادا کیا۔ باقی وی شوڈ بی ویری کیئرفل بیکاز یہ دیکھیں ایک سیکوینس لڑائی ہے۔ اگر ٹرکی یہ فیل کر رہا ہے کہ ٹرکی ایون سیز کہ ہمارا بارڈر از پاکستان، انڈیا بارڈر از آور بارڈر، کہ وہاں سے ہمارا ڈیفینس شروع ہوتا ہے، سو دس از دا فیلنگ ناؤ ان ویسٹ ایشیا۔ تو ہوپ فلی آئی تھنک OIC شوڈ آلسو ریئلائز دے کانٹ بی سائلنس آف دا لینڈ کہ کسائی ذبح کرتا رہے اینڈ دین ایوری باڈی از سلاٹرڈ، so we have to put our act together۔ بہت بہت شکریہ بریگیڈیئر وقار صاحب آپ کا، ضمیر اکرم صاحب آپ کا فار بینگ ود اس آن دا۔ وقت ہوا ہے ایک بریک کا۔ ویلکم بیک۔ اب ڈومیسٹک فرنٹ پہ بات کرتے ہیں۔ خیبر پختونخوا میں بجٹ کی منظوری جو ہے، یعنی صوبائی بجٹ کی منظوری، وہ عمران خان صاحب سے ایک طرح سے ملاقات سے مشروط کر دی گئی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں کہ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ حکومت فائنینشیل ایمرجنسی بھی لگا سکتی ہے، اور وہ چاہتی ہے کہ ان کی جو صوبائی حکومت ہے اس کو ایک طرح سے اسمبلی جو ہے وہ کسی طرح سے ٹوٹ جائے۔ بہرحال اسی پر بات کرتے ہیں کہ کیا مسائل ہیں اور یہ منظوری کب تک ہو سکتی ہے۔ اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ مشیر خزانہ خیبر پختونخوا مزمل اسلم صاحب موجود ہیں۔ بہت شکریہ فار جوائننگ اس۔ مزمل، پہلے تو یہ بتائیے، بجٹ پیش بھی ہو گیا،
اور پہلے تو وہ اجلاس بلائے جانے کے مسائل تھے، لیکن اب جو ووٹنگ ہے یعنی بجٹ باقاعدہ طور پر ایک قانونی فائنانس بل بن جائے اگلے مالی سال کے لیے فور خیبر پختونخوا، اس کے لیے کیا یہ ضروری ہے کہ عمران خان سے ملاقات کی جائے اور اس ملاقات کے بغیر یہ عمل کمپلیٹ نہیں ہوگا؟ دیکھیں، سب سے پہلی بات تو یہ کہ جو پورے پاکستان میں پی ٹی آئی کو جہاں جہاں ووٹ ملے اور جو ارکان ہمارے جیتے ہیں اور جن کو ہرایا گیا ہے، ان سب کو جو ہے نا، کسی کو بھی کینڈیڈیٹ کو اپنے نام پہ ووٹ نہیں ملا. اور میں بھی اگر یہاں پہ ہوں تو وہ خان صاحب کا نامنی ہوں، میں تو الیکشن بھی نہیں لڑا تھا. تو یہ ساری حکومتیں عمران خان صاحب کی ہیں. یہ تمام اراکین جو ہیں وہ عمران خان صاحب کے نام اور ان کے ووٹ پہ جیت کر آئے. اب عمران خان صاحب کی ایک خواہش تھی اور خان صاحب کی یہ تھی کہ ہم ان سے بجٹ پہ مشاورت کریں، اور جو ان کا رائٹ بھی بنتا ہے اور ہمیں کرنا بھی ضروری ہے. تو تقریباً آج سے جو ہے مئی سے میری 3 دفعہ جو ہے نام دیا گیا خان صاحب سے ملنے کے لیے، لیکن جو ہے میری ملاقات نہیں کروائی گئی. اب میرے سے کیا ڈر، میں کوئی سیاسی آدمی تو ہوں نہیں، میں کوئی پولیٹیکل آدمی تو ہوں نہیں، میں نے کوئی تحریک تو چلانی نہیں تھی. میں نے جانا تھا پوری پاکستان کی معیشت کا ان کو جو ہے جائزہ دینا تھا. خیبر پختونخوا کے معاشی حالات جو ہم نے 1 سال میں حاصل کیا ہے اس کے بارے میں بتانا تھا. وہ ہمیں اپنا مزید ویژن دیتے ہیں کہ کس طریقے سے جو ہے ویلفیئر پہ کام کرنا ہے، ڈیولپمنٹ میں کیسے کرنا ہے. کیونکہ اگر ان کی جو ہمشیرہ ہیں انہوں نے ایک بات بولی تھی کہ عمران خان صاحب نے پیغام دیا ہے کہ خیبر پختونخوا کی جو حکومت ہے وہ اب ایک خیبر پختونخوا کی حکومت کی طرح اس کا بجٹ نہیں ہونا چاہیے. ایک اگر وہ پاکستان کی حکومت ہوتی، وفاق کی حکومت ہوتی، جس طرح اس نے بجٹ دی، یہ اس میں وہ نظر آنی چاہیے ہماری پالیسیز. ٹھیک ہے. تو جس میں لازمی تھا کہ خان صاحب کی جو ہے اوپینین، ڈائریکشن، ویژن شامل ہو. لیکن اتفاق ہوا یہ کہ ملنے نہیں دیا گیا. لیکن خان صاحب نے کبھی بجٹ پیش کرنے کا نہیں منع کیا تھا. بجٹ پیش کر دیا گیا، لیکن اب ہم نے اس کو اس طریقے سے رکھ دیا کہ جب تک خان صاحب اس کو دیکھ نہیں لیتے تو اس کو منظور نہ کیا جائے. تو اسی سلسلے میں وزیر اعلیٰ صاحب نے جو ہے عمل درآمد کرتے ہوئے جو جمعے سے بجٹ کی مرحلہ وار ووٹنگ شروع ہو جاتی ہے ہر روز جو ہے ہر شق پہ، صحیح، تو اس کو روکا ہے اور وزیر اعلیٰ صاحب نے فی الحال روکا ہے. اور ہم سب امید یہی کر رہے ہیں کہ آئندہ آنے والے ہفتے میں ہماری ملاقات کرا دی جائے. اس سلسلے میں ان کی اپنی سیاسی مشاورت جاری ہے، کیونکہ میں تو فائنانس سے تعلق رکھتا ہوں. تو آئی کی ناٹ سے ایگزیکٹلی کہ اس بجٹ کو آیا پائے تکمیل پہ پہنچانے کے لیے کیا جو ہے حکمت عملی ہوگی. بٹ ٹھیک ہے، آپ یہ نہیں بتا سکتے، بٹ آف کورس دا فائنینشیل ہیلتھ پر آپ ضرور بات کر سکتے ہیں. کتنے حد تک آپ اس کو روک سکتے ہیں، یعنی کتنے دنوں تک؟ بیکاز وی آر ٹاکنگ اباؤٹ دا نیکسٹ فائنینشیل ایئر، اور آپ بہتر سمجھتے ہیں کہ صوبے کے یہ جو معاملات ہیں، اور خود آپ نے کہا کہ عمران خان صاحب کی جو ہمشیرہ ہیں انہوں نے کہا کہ بجٹ کا انداز یا اس کی کیریکٹرائزیشن ایسی ہونی چاہیے ایز اف یو آر میکنگ اٹ فار پاکستان. سو وچ مینس کہ بہت زیادہ ریفارمز بھی ہوں گے اور بہت سارا ویلفیئر بھی ہوگا. تو آپ کب تک روک سکتے ہیں مزمل اسے؟ دیکھیں، جو پروونشل بجٹ ہوتا ہے نا وہ وفاقی بجٹ سے تھوڑا سا ہٹ کر ہوتا ہے. پروونشل بجٹ کی جو میجورٹی ہوتی ہے وہ سروس ڈیلیوری پہ خرچ ہوتی ہے، یعنی کہ سیلریز پہ اور نان سیلری ایکسپینڈیچر جو آپ صفائی کے لیے، ہیلتھ کے لیے، ایجوکیشن کے لیے استعمال کرتے ہیں. اور اس کے بعد اس کا ڈیولپمنٹ فنڈ ہوتا ہے. تو دیر آر سو مینی کانسٹیٹیوشنل پروویژنس کہ آپ جو لازمی پیسے خرچ کرنے ہوتے ہیں، جو تنخواہوں کے ہوتے ہیں، جو چارج ایکسپینڈیچر ہوتے ہیں، اس کو آپ الاؤ کر سکتے ہیں. اگر آپ کو یاد ہوگا کہ آج سے 2 سال پہلے جب خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی کی حکومت تھی، تو جب حکومت ڈیزالو کی گئی تو جو ہے انٹرم الیکشن، جنرل الیکشن نہیں کرائے گئے تھے. تو کیئر ٹیکر نے سوا سال گزارا تھا، تو وہ ہر 4 مہینے کا بجٹ دے کے کام چلا رہی تھی. تو امید کرتے ہیں کہ پوزیشن یہاں تک نہ پہنچے. اور اس کے علاوہ بھی اور بھی حل ہیں، 2-3 حل ہیں. تو لیکن یہ کہ ہم امید کرتے ہیں کہ ان دی انٹرسٹ آف خیبر پختونخوا، ان دی انٹرسٹ آف کنٹری، جو ہے نا، سینس ول پریویل. اور دنیا میں کسی بھی لیڈر کو اس کی پارٹی کے لوگوں سے ملنے کا حق چھیننا جو ہے ایک آمرانہ سوچ ہے، آمرانہ عمل ہے. اور اس کو جو ہے حکومت کو اوائڈ کرنا چاہیے. کیونکہ ان کے بھی جب لیڈر اندر تھے تو وہاں پہ تو جتھے کے جتھے روز جاتے تھے ملنے. اور یہاں خان صاحب کو آئسولیٹ کیا جا رہا ہے، تنہائی میں کیا جا رہا ہے، ان کی فیملی سے بھی ملنے نہیں دیا جا رہا.
ان کی بیگم صاحبہ سے بھی نہیں ملنے دیا جا رہا, ان کے وکلا سے بھی نہیں, اور پھر ہمارے جیسے مشیران کو بھی نہیں ملنے دیا جا رہا. تو یہ تو کہیں سے بھی سیولائز حرکت ہے ہی نہیں, اور اس کو حکومت کو کنسیڈر کرنے کی ضرورت ہے. صحیح. تو مزمل, فائنینشیل ایمرجنسی کا جو تذکرہ اور ایک بار نہیں کئی بار وہ کر چکے ہیں, اس کے پیچھے آپ کیا سمجھتے ہیں؟ اینڈ پلیز ایکسپلین اٹ ٹو آور ویورز, واٹ کائنڈ آف اے فائنینشیل ایمرجنسی کین بی امپوزڈ؟ نہیں, اٹ کی ناٹ, مطلب وہ فائنینشیل ایمرجنسی, ان کا کہنے کا مطلب یہی تھا کہ اگر یہ بجٹ وقت پہ منظور نہیں ہوتا تو پھر جو دوسرا کانسٹیٹیوشنز الاؤ کرتی ہیں چیزیں تاکہ جس میں لازمی خرچے الاؤ کر دیے جائیں وہ کریں گے. پھر نہیں, وہ کہتے ہیں نا کہ وفاق ٹیک اوور کرنا چاہتا ہے, اس لیے میں نے سوچا کہ وہ کیا کر سکتے ہیں. دیکھیں, وہ تو وہی ایگزیکٹ بتا سکیں گے. ان کا کہنے کا مقصد یہ تھا کہ پہلے دن سے جب سے ہماری حکومت بنی ہے, وفاق کو جو ہے یہ حکومت جو ہے کھٹکتی ہے آنکھوں میں, اسی لیے انہوں نے ایک گورنر بھی اپنا لا کے بٹھایا. آپ دیکھیں نا, اس نے, آپ اندازہ لگا لیں ان کی نیت کا کہ بجٹ کبھی آپ نے سنے کہ اجلاس کی سمری پہ سائن گورنر نہ کرے. یہ کس قانون کے تحت جو ہے یہ کنڈی صاحب نے بجٹ اجلاس جو ہمارا ہم نے کال کیا تھا اس کی انہوں نے سمری میں سائن نہیں کیا, اور اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے تھے اور کہتے ہیں میں وہاں بھول کر آ گیا. اندازہ لگائیں کہ کیا یہ مطلب مدہوش تھے جو وہاں پہ سمری بھول کر آ گئے اور ان کا سٹاف بھول کر آ گیا. تو یہ جو ہے ان کی نیت, آپ کو اندازہ لگا لیں کہ وہ کسی نہ کسی طریقے سے کوشش کر رہے ہیں کہ اس حکومت کو جو ہے ٹاپل کریں یا کوئی وہ کریں. حالانکہ ان بیچاروں کی تو یہ واحد پاکستان کی اسمبلی ہے تمام صوبوں میں جس میں سب سے زیادہ اکثریت کسی ایک جماعت کی ہے, اور اس کے باوجود ایسے عجیب عجیب سے خواب دیکھنا تو مطلب ان کو حقیقت تو انشاءاللہ نہیں بننے دیں گے, لیکن ہمارا کام تو ہے نا اس کو ایکسپوز کرنا. صحیح. ٹیکنگ دی اپرچونٹی فرام یور پریزنس, آئی مسٹ آسک یو کہ وفاقی بجٹ پر ویسے تو آپ کے سارے کامنٹس, آپ کی پارٹی کی پوری جو اس کا ویو پوائنٹ ہے وہ تو سامنے ہے, لیکن اس وقت میں صرف بات کرنا چاہوں گی سولر پینل کے حوالے سے, جس میں 18% GST لگانے پر پاکستان پیپلز پارٹی معترض تھی اور اب 10% کے اوپر اگریمنٹ ہوئی ہے. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ پہلے حکومت کیونکہ کہتی تھی کہ سولر کی طرف سب کو جانا چاہیے, اس امپوزیشن آف ٹیکس کے بعد آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ کیا اس کو ڈسکریج کیا جا رہا ہے؟ واٹ از ان دی آفنگ؟ دیکھیں, بات سیدھی سی یہ ہے کہ میں بھی ادھر اس حکومت میں ہوں. اکثر ہمارے لوگ جذبات میں آ کے کہتے ہیں کہ فلاں ریلیف دے دو, فلاں ریلیف دے دو. تو میں ایک بات یہ کرتا ہوں کہ سب کو کہ ریلیف وہ دو جس کو آپ سنبھال سکو. صحیح. جس طریقے سے ہمارے والدین ہمیں بچپن میں کہتے تھے, جب ہم ان کو کہتے تھے کہ یہ فلاں چیز ہمیں دلا دیں یا فلاں خرچہ کر دیں, تو وہ یہ کہتے تھے کہ لائف سٹائل وہ والا لو, اڈاپٹ کرو کہ جس کو مینٹین کر سکو. تو یہ غلطی پہلے وفاقی حکومت کی ہے. سولر پہ ہمیشہ سے ٹیکس ہوتا تھا, اور شہباز شریف صاحب نے سولر از دا نیم آف دا گیم کر کے اور یہ کر کے اس کا جو ہے ٹیکس کو کم کیا. اب ان کو مجبوری بڑھانا پڑ رہا ہے کیونکہ ان کی بجلی نہیں بک رہی, تو وہ جو ہے اب عوام نہیں مانتی اس چیز کو. تو میں ہمیشہ سے یہ چیز کہتا ہوں کہ کسی کو کسی چیز کی عادت لگانے سے پہلے سوچ لو کہ یہ عادت اس کو جو ہے لگا کے دے رہے ہو, سسٹینیبلٹی رہے گی یا نہیں. بالکل. یس ایگزیکٹلی. تو یہ ہمارے پالیسی میکرز کو سوچنا چاہیے. باقی اچھا ہے برا ہے اقدام, یہ تو دیکھیں حکومت کے سٹینڈ پوائنٹ سے اس کا ریونیو جا رہا ہے, اس کی بجلی کم بک رہی ہے تو اس کے لیے برا ہے. عوام اس کو سستا مل رہا ہے, لیکن عوام میں بھی آپ کو تو پتہ ہے ہر کوئی افورڈ نہیں کر سکتا. صحیح, بالکل صحیح. بڑے لوگ, بڑے گھر والے, اپارٹمنٹس والے لگا نہیں سکتے, تو میجورٹی تو اس میں بھی آج بھی جو ہے اسٹرگل کر رہی ہے. کارخانوں میں اتنی جگہ نہیں ہوتی, ان کو تو نیشنل گرڈ سے لینا ہے, تو اس کو پولیٹیسائز بھی کیا جاتا ہے تھوڑا سا. لیکن غلطی جو ہے وفاقی حکومت کی ہے ایسے کہ ان کو جو ہے ہر قدم, جیسے کبھی آج کل آپ دیکھتی ہیں کسی دن موڈ ہوتا ہے اعلان کر دیتے ہیں 7 روپے بجلی سستی, پھر اس کے بعد واپس بڑھانی پڑ جاتی ہے. ابھی پیٹرول میں بھی حرکت کی تھی, اب کاربن لیوی لگا رہے ہیں, کبھی کیا لگا رہے ہیں. تو they need to think little bit longer, and this advice is for my party also. پولیٹیشینز جو ہے بس اس دن کا ایڈہاکزم میں چل رہے ہوتے ہیں, اور اس طرح نہیں کرنا چاہیے. وی نیڈ ٹو تھنک, تھوڑا سا میڈیم ٹرم سوچنا چاہیے اس میں. بہت بہت شکریہ مزمل اسلم صاحب فار بینگ ود اس. اسی کے ساتھ پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے, پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.